हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातुत तस्बीह एक नमाज है जिसका बहुत से लोगों को शौक़ और ज़ौक़ होता है कि हम उसको अदा करें, और बाज़ ऐसी नमाज़ें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फ़राइज़ के अलावा बतलाई गई हैं जिससे इंसान के गुनाह भी माफ़ होते हैं और इंसान का ताल्लुक़ भी अल्लाह से मज़बूत होता है। उनमें सबसे मज़बूत जो नमाज है वो सलातुत तस्बीह की है, जो अहदीस की बहुत सी कुतुब में आई है, जिनमें एक तो अबू दाऊद शरीफ के अंदर हदीस है और दूसरी जामे तिर्मिज़ी के अंदर हदीस आई है। अब ये सियाह सित्ता की दो बड़ी किताबें हैं और इनके अंदर बाकायदा बाब तस्बीह के नाम से नकल फरमाए गए हैं और बांधे गए हैं। तो अब ये नमाज की अफादियत जो है हदीस सियाह सित्ता से मिलती है। बाज़ लोग इश्काल करते हैं, लेकिन अगर किसी का सबूत हदीस से मिलता हो और फिर ज़ईफ़ दर्जे की भी हदीसें हों, लेकिन जब वो कसरत के साथ और बहुत ज़्यादा तादाद के साथ अमल में आई हों और बयान की गई हों, तो फिर वो हसन के दर्जे तक पहुंच जाती है। और हसन के दर्जे तक जब हदीस पहुंचती है तो फिर वो एक सबूत हो जाता है अमल का, और उसकी एक अफादियत वाज़े हो जाती है और सनद खुद एक बन जाती है। अब देखिए कि अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से खिताब फरमाते हैं, और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं। वो फरमाते हैं कि आपने फरमाया या अब्बास या अम्मा, ऐ मेरे चचा जान, और फिर अना ओती का, कि मैं आपको कोई चीज़ देना चाहता हूँ, यानी कोई ख़ास तोहफ़ा आपको देना चाहता हूँ, ऐसा तोहफ़ा कि जो बिल्कुल इससे पहले आपको नहीं मिला, और ये ख़ास तौर पे अहले बैत को दिया गया है। ये जो सलातुत तस्बीह है ये दर हकीकत अहले बैत से हमें तोहफ़ा मिला है, और इसकी सनद भी अहले बैत ही इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी खुद हैं। तो अब इसलिए ये अमल जो है गोया के अहले बैत का एक मुजर्रब अमल हो गया और मुस्तनद अमल हो गया। तो आपने फरमाया इज़ा ओती का, कि अगर आपने जो है इज़ा आपने ये अमल कर लिया तो गफ़रल्लाहु ज़ंबक, अल्लाह ताला आपके गुनाहों को माफ़ कर देगा। अव्वलहु व आखिरहु, ज़ाहिरहु व बातिनहु, हदीसहु व कदीमहु, और सगीरहु व कबीरहु। अब ये 10 किस्म के गुनाहों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे चचा, अगर आपने ये काम किया तो अल्लाह ताला आपके अव्वल आखिर, ज़ाहिर पोशीदा, और सिर्रहु व अलानियतहु, छुपे हुए या ज़ाहिर जो आप मजमे में गुनाह करते हैं, या सगीरहु व कबीरहु, छोटे गुनाह या बड़े गुनाह, ये जितने गुनाह हैं ये अल्लाह ताला आपके सारे माफ़ कर देगा। अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके बाद फरमाया कि इन इस्तताअता अन तुसल्ली कुल्ल यौमिन मर्रा, अगर आपकी ताकत हो तो आप इसको रोज़ाना एक बार पढ़ें। फ़इन लम तफ़अल, और अगर आप रोज़ाना नहीं पढ़ सकते, वफ़ी कुल्ल जुमअतिन मर्रा, तो हफ्ते में एक बार पढ़ लें। फ़इन लम तफ़अल वफ़ी कुल्ल शहरिन मर्रा, अगर आप हफ्ते में भी एक बार जो है नहीं पढ़ सकते तो महीने में एक बार पढ़ लें। फ़इन लम तफ़अल वफ़ी कुल्ल सनतिन मर्रा, और अगर महीने में नहीं पढ़ सकते तो साल में एक बार पढ़ लें। फ़इन लम तफ़अल वफ़ी उम्र का मर्रा, अगर आप साल में भी नहीं पढ़ सकते तो ज़िंदगी में एक बार पढ़ लें। अब देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपने चचा को बता रहे हैं, लेकिन यहाँ एक बात हमें समझ आती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये हदीस अपने चचा को, यानी ये तरीक़ा बता रहे हैं और ये अमल सिखला रहे हैं और तरीक़ा भी पूरा बता रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहले बैत से चूँकि एक मोहब्बत करते थे, तो आपकी ख्वाहिश थी कि मेरे चचा या चचा की निस्बत से जितने लोग सुनेंगे उनके भी अल्लाह गुनाहों को माफ़ कर दे। तो ये गुनाहों की माफ़ी का एक ज़रिया है। बाज़ लोग कहते हैं ये कैसे हो सकता है, कुछ उलमा ने इस पर इश्काल किया कि अल्लाह सगीरा कबीरा। तो आप जब कोई बंदा भी सलातुत तस्बीह की नियत करेगा, मर्द या औरत,
تو لازمی بات ہے وہ نماز پڑھے گا، نماز میں الفاظ بھی استغفار کے ہیں، پھر اس کے بعد بھی وہ استغفار لازمی کرے گا، اور جب توبہ استغفار کی جاتی ہے تو گناہ ویسے ہی معاف ہو جاتے ہیں، تو اس لیے اس کے اندر ہر چیز داخل ہے۔ پھر دوسری روایت ہے ترمذی شریف کے اندر، عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بھی نقل فرماتے ہیں، راوی اس میں ہے، تو یہ جو ترمذی شریف میں تھوڑا سا چینج ہے طریقہ، لیکن ہیں الفاظ اتنے ہی کہ آپ نے تیسرا کلمہ بتایا کہ یہ جو تیسرا کلمہ ہے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ اب بخاری شریف اور مسلم شریف میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبوب بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ تحفہ عطا فرمایا تھا، اور فرمایا تھا کہ ہر نماز کے بعد یہ پڑھا کرو، وہ 33 بار ہے سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر، اور آخر میں ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک 1 مرتبہ، 100 پوری تعداد کی جاتی ہے۔ تو اب یہاں پر جو آپ یہ دیکھیے کہ وہ الفاظ آپ نے فرمایا بخاری مسلم میں ہے کہ دنیا میں سب سے بہترین الفاظ ہیں یہ، یعنی سب سے بہترین۔ پھر دوسری روایت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ آپ نے عطا فرمائی ان کو، انہوں نے کہا میں بوڑھی ہو گئی ہوں، زیادہ پڑھ نہیں سکتی، آسان لفظ بتا دیں، حضور نے ان کو یہی الفاظ 100 مرتبہ بتائے تھے۔ تو پتہ چلا کہ یہ الفاظ بہت طاقتور ہیں، اور اللہ رب العزت نے اس میں طاقت رکھی ہے، فضیلت رکھی ہے کہ اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ یہ تحفتاً فرمایا، جو ہم تسبیحات فاطمہ پڑھتے ہیں ہر نماز کے بعد، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کا دیا ہوا ایک تحفہ تھا۔ تو وہاں اس تحفے کو، جو بیٹی کو دیا ہوا تحفہ تھا، اس کو چچا کو جو نماز بتائی اس میں جمع کر دیا، گویا کہ دونوں طرف سے یہ ایک نماز بھی اہل بیت کو تحفہ ملا، اور الفاظ بھی اہل بیت کے تحفے ہی کے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے ہیں۔ ہم تو یہ جملہ ویسے ہی کہتے ہیں، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، یعنی اللہ نے اس گھرانے کے اناج کو، ہمیں جو دین ملا ہے، جو کچھ ملا ہے، انہی کے گھرانے سے ملا ہے۔ تو اب یہ دیکھیے صلاۃ التسبیح کا جو طریقہ ہے، ایک ترمذی شریف میں ہے اور ایک ابو داؤد شریف میں، بس فرق یہ ہے کہ الفاظ اتنے ہی ہیں، تعداد اتنی ہی ہے، لیکن یہاں ثنا کے بعد پڑھنی ہے ابو داؤد شریف میں، اور وہاں پر جو ہے ثنا کے بعد سورہ، اور سورہ کے بعد سورہ فاتحہ اور قل هو اللہ پڑھنے کے بعد پڑھنی ہے، اور آخر میں جو ہے کھڑے ہونے سے پہلے پھر 10 بار پڑھ لیں۔ وہ طریقہ وہاں پر ہے جو ترمذی شریف میں، لیکن میں آپ کو ایک ہی طریقہ بتاتا ہوں جو ابو داؤد شریف میں ہے، اور جو سہل ہے، اور جو ہمارے احناف کے اس کے مطابق بھی زیادہ مطابقت رکھتا ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ آپ جب 4 رکعت نماز پڑھیں، اب یہ 4 رکعت 2 سلام سے بھی ہو سکتی ہے، 1 سے بھی، لیکن جب نفل کا ٹائم ہوتا ہے آپ اس وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اب جو نوافل کے اوقات ہیں، جب مکروہ نہیں ہے، جو ممنوع ٹائم نہیں ہے، تو آپ یہ پڑھ سکتے ہیں دن یا رات کسی بھی لمحے۔ 4 رکعت جماعتوں سے، یہ کہ جماعت سے کرانا یہ بھی جائز نہیں ہے، عورتیں اکثر جماعت کرتی ہیں، مرد کرتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، عورتوں کی تو ویسے ہی جائز نہیں، تو مردوں کی بھی جماعت جائز نہیں ہے۔ اور صلاۃ التسبیح کے لیے لوگوں کو جمع کیا جاتا ہے، تشہیر کی جاتی ہے، وہ بھی جائز نہیں ہے۔ یہ ایک نماز ہے نوافل میں سے، نفل نماز کی جماعت نہیں ہوتی اور نفل نماز کی تشہیر نہیں ہوتی، اور یہ گھر میں پڑھنا زیادہ افضل ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں چونکہ بدعات رسومات زیادہ داخل ہو گئی ہیں، اس لیے اس نماز کو اب تشہیر کر کے پھر خواتین اس کو بڑی تعداد میں جمع ہو کے پڑھنے کی کوشش کرتی ہیں، جس کا کوئی تعلق نہیں شریعت سے، اور وہ کام خراب ہو جاتا ہے۔ یعنی جو آپ اس طرح کے صورت تسبیح پڑھیں گے تشہیر کر کے اور جمع کر کے، تو اس سے آپ اس افادیت کو کھو بیٹھیں گے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انفرادی اپنے چچا کو بتائی تھی۔ یہ انفرادی عبادت ہے۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے ثنا پڑھیں اللہ اکبر کے بعد، اور اس کے بعد جو ہے سورہ فاتحہ سے پہلے اس کو 15 مرتبہ پڑھیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد جو ہے آپ سورہ پڑھیں، سورہ فاتحہ کے بعد کوئی بھی قل هو اللہ یا کوئی، اس کے بعد 10 بار پڑھیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے آپ رکوع میں جائیں، رکوع میں جا کے بھی 10 بار پڑھیں۔ پھر آپ رکوع سے اٹھیں تو 10 بار پڑھیں۔ پھر آپ سجدے میں جائیں، پہلے سجدے میں بھی 10 بار پڑھیں، اور سجدے کے درمیان بھی 10 بار پڑھیں، پھر دوسرے سجدہ میں بھی 10 بار پڑھیں۔ یوں آپ کا 75 کا ہندسہ پورا ہو جائے گا۔ اب آپ جو ہے اس میں دوسری رکعت میں اٹھیں گے، پھر اسی طرح پڑھیں گے، تیسری رکعت میں پھر اسی طرح پڑھیں گے، چوتھی رکعت میں پھر اسی طرح پڑھیں گے۔ اب اگر آپ نے مثال کے طور پہ آپ نے کھڑے ہوئے
नमाज सूरह फातिहा से पहले आपको 15 मरतबा पढ़ना भूल गया तो आप जो है रुकू में चले गए तो रुकू में पढ़ लें। अब आप रुकू में भूल गए तो खड़े होके नहीं पढ़ना, रुकन में जो आप भूलेंगे तो उसको रुकन में ही अदा करेंगे जो रुकन है। जैसे क़याम, रुकू, सजदा, ये 3 जगह हैं रुकन है। अगर आप इनमें से किसी जगह भूल गए उसी इन तीनों में से किसी जगह अदा करें, ये नहीं कि आप कादा में या कोमा में अदा कर लें, वो रुकन नहीं है नमाज का। तो इसलिए ये रुकन है। आपने अगर 3 जगह भूल गए तो तीनों जगह इकट्ठी कर सकते हैं, तो ये इकट्ठे हो सकते हैं। अब इसको उंगलियों पे तस्बीह नहीं रखनी पास कि तस्बीह रख के ऐसे बांध के पढ़ें, तस्बीह को हाथ में दबाएं, ये नहीं। आप उंगलियों पे अपना रखें, उंगली हल्की हल्की मामूली से दबाते रहें। इस तरह आपको ये उंगलियां 5 होती हैं और उंगलियों में खाने 15 होते हैं, आपको याद हो सकता है, इतना मुश्किल काम नहीं है। उंगली को आराम आराम से दबाएं, हल्का हल्का इस तरह, ना उठाएं ना उसको हिलाएं इस तरह, बल्कि अंदर अपनी एक फीलिंग आप प्रैक्टिस कर लें, इतना मुश्किल काम नहीं है। आप इस तरह नमाज को अदा करें, अल्लाह ताला इसकी बरकत से आपके अव्वल आखिर, सगीरा कबीरा, ज़ाहिर बातिन, कस्तन आमदन, जितने भी गुनाह हैं सहवन, वो सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमाएंगे। और इसकी बरकत से जो है इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है तौबा की सही सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाते हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।